हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं ख़ास लाइव प्रोग्राम जो हर सैटरडे आपके साथ में होता हूं 30 मिनट के लिए भारत के समय के मुताबिक 5 बजे शाम। और अलग अलग मुल्कों में हमारे चाहने वाले, देखने वाले इस प्रोग्राम को देखते हैं। और मेरी इसमें कोशिश होती है कि जो कुछ भी हमारे दर्शक हैं उनके अगर उनके ज़हन में कोई सवाल है, कोई ख़ास ख़बरों से मुताल्लिक़, तो मैं उसका जवाब देने की कोशिश करता हूँ। इसलिए भी मेरी ये कोशिश रहती है तमाम मसरूफ़ियात के बावजूद कि जो हमारे दर्शक हैं उनके और हमारे बीच में एक संवाद होना चाहिए, बात होनी चाहिए और राब्ता रहे, ताकि किसी किस्म का भी कोई सवाल, कोई शक, कोई डाउट वो क्लियर किया जा सके। मेरी हमेशा कोशिश ये रहती है कि आपको ख़बरें ऑथेंटिक और सही ख़बरें आप तक पहुंचाई जाएं। लेकिन मैं वो जो इंटरनेशनल गोदी मीडिया है, जो बीबीसी, सीएनएन और जो अपनी सरकारों की फ़ॉरेन पॉलिसी के हिसाब से काम करने वाला वो मीडिया है, और बल्कि उनके उनकी उनकी मिलिट्री ऑपरेशंस भी उससे बाकायदा मैच करती हैं। तो मैं ज़रा कोशिश करता हूँ कि जिस इलाके की, जिस मुल्क की भी ख़बर हो, उसी मुल्क से कुछ सोर्सेज से इंफॉर्मेशन ली जाए, वहाँ के अखबारात से, वहाँ के टेलीविज़न से, वहाँ की ख़बरों की वेबसाइट से। अगर मुमकिन हो सकता है तो मैं वहाँ कोई ना कोई, अगर हमारा जानने वाला कोई है तो हम उससे बात करने की कोशिश करते हैं कि स्काइप के ज़रिए हम उनसे बात कर लें और वहाँ की हालत आप तक पहुँचा दें। ख़बरों का असल मकसद यही होता है कि किसी प्रोपेगेंडा का शिकार ना हो आप लोग। सही ख़बर सही वक्त पर मिलना और ज़हन में वही सही तस्वीर, सही पर्सपेक्टिव के साथ आना, वो बहुत ही ज़रूरी होता है। नहीं तो बहुत जल्दी, बहुत आसानी से लोग प्रोपेगेंडा का शिकार हो जाते हैं और उनको हकीकतें मालूम नहीं हो पाती और गलत सोच बनने लगती है मुख्तलिफ़ वाक़यात से मुताल्लिक़। अब मैं चलता हूँ अपने दर्शकों की तरफ जो हमारे साथ यूट्यूब पर और फेसबुक पर जुड़ चुके हैं। और मेरे साथ अभी काफ़ी लोग आ चुके हैं। मैं सवालात लेने से पहले मैं आप सभी का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मुख्तलिफ़ मुल्कों, मुख्तलिफ़ शहरों में रहते हुए भी हमारे इस प्रोग्राम को भारत के समय के मुताबिक 5 बजे आप बैठते हैं। हमारे कई साथी हैं जो अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, इंग्लैंड से, सऊदी अरब से, मुख्तलिफ़ मुल्कों से, हत्ता कि इज़राइल में भी हमारे प्रोग्राम देखे जाते हैं। और मैं बिल्कुल खुली किताब की तरह से हर ख़बर को रेफरेंसेस के साथ देता हूं, ताकि जिस किसी को भी गूगल करके समझना हो, देखना हो, वो देख सकता है। अभी हमारे साथ जो मौजूद हैं देखने वाले, उनसे मैं उनके सवालात लेता हूं, सवालात से, ताकि आप तक पहुंचा जा सके। एक मिनट में जी, हलीम शेख साहब लिख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, क्या आपको नहीं लगता है यूक्रेन वाले का बलि का बकरा बन रहा है, जैसे सऊदी अरेबिया यमन वॉर में बकरा बना, और मोहम्मद बिन सलमान में इतना एटीट्यूड क्यों है? देखिए, दो बिल्कुल मुख्तलिफ़ चीज़ें आपने एक साथ मिला करके पूछी हैं, लेकिन मैं बहरहाल बताने की कोशिश करूँगा। यूक्रेन और कज़ाकिस्तान का जो मामला है उसके सिलसिले में हमने आज ही एक बहुत ही अहम इंटरव्यू किया है सईद नकवी साहब का, जो कल रात 9 बजे आप उसे देख सकेंगे। उसमें उन्होंने बहुत ही तफसील से बताया है कि ये यूक्रेन इस वक्त क्यों गर्म है, और अमेरिका ने ये इल्ज़ाम लगा दिया कि रूस वहाँ पे कोई फॉल्स फ्लैग साजिश के तहत करके और वहाँ जंग का बहाना बना सकता है। उस पर उन्होंने बताया है, और साथ साथ ये भी बताया कि कज़ाकिस्तान और यूक्रेन ये दोनों मामले एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और इन दोनों मामलों, कज़ाकिस्तान में हुकूमत तब्दील करने की जो कोशिश की गई थी, जिसे रोकने में रूस ने रोल अदा किया है। तकरीबन 2500 उसकी फ़ौजें वहाँ पहुँच गई थीं बहुत ही जल्दी, और 5 दिन में अपना ऑपरेशन पूरा करके
रूसी फ़ौजें वापस चली गई हैं। ये बहुत ही बड़ी बात है। अमेरिका की फ़ौजें जिस मुल्क में आ जाती हैं वो वापस जाने को तैयार नहीं होती। और बहुत ही अहम किस्म का जो मुकालमा कहूँगा मैं तो, चूँकि वो जो बयानात आए हैं अमेरिका की तरफ से और रूस की तरफ से वो बहुत ही दिलचस्प हैं। अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि रूस जहां आ जाता है वहां से वापस नहीं जाता। उसके जवाब में जो रूस ने कहा है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। उसने कहा है कि जहां अमेरिका आ जाता है वहां ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाता है। और इसके तजर्बात इराक़, लीबिया और मुख्तलिफ़ मुल्कों की मिसालें दी हैं कि जिन जिन मुल्कों में भी, अफ़गानिस्तान, जिन जिन मुल्कों में भी अमरीकी फ़ौजी गए, सीरिया, वहाँ का क्या हाल किया उन्होंने, वहाँ लोगों का जीना दूभर कर दिया है। तो ये बहुत ही अहम है और इसको ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझने के लिए कल रात का 9 बजे जो हम प्रोग्राम शेड्यूल कर रहे हैं वो सईद नकवी साहब का इंटरव्यू, हम हर संडे में उनका इंटरव्यू करते हैं। वो बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं। दुनिया को जिस तरह से उन्होंने देखा है नज़दीक से, मैंने कम से कम अपने इस तकरीबन 40 साल के जर्नलिज़्म में इतना नज़दीक से वेल कन्वर्सेंट, पूरे दुनिया को इतने नज़दीक से देखने वाला जर्नलिस्ट मेरी नज़र से नहीं गुज़रा। बहरहाल, तो ये आप ज़रूर देखिएगा, उससे आपको और पूरा जवाब मिल जाएगा। अब मैं आगे लेता हूँ। एस अंसारी, सलाम सर, जो ISIS स्लेवरी की न्यूज़ आती है क्या वो ट्रू है? देखिए, ये बात बिल्कुल बिल्कुल सही है। जो आप ISIS, जिसको दाइश भी कहते हैं, जिसका अरबी जो नाम है वो दौलतुल इस्लामिया फ़िल इराक़ व शाम, इसलिए दाल अलिफ ऐन शीन दाइश कहा जाता है अरबिक में, शॉर्ट में। तो उनके यहाँ देखिए वो अपनी मर्ज़ी से कुछ भी करते हैं। स्लेवरी की तो बात आप समझ लीजिए कि वो तो अपनी जगह ठीक है ही। उनके कुछ मुफ्तियों ने कुछ घंटे की शादियों तक के लिए इजाज़त दी। बाकायदा दूसरे मुल्कों से लड़कियों को बुलाने के लिए कोशिशें की गईं कि ये जो लड़ाकू हैं इनको इनके आराम के लिए, इनके साथ रहने के लिए कुछ घंटे के लिए एक एक आदमी के साथ भी रहने की इजाज़त। ये बहुत ही, मैं इस पर डिस्कस नहीं करना चाहता था, लेकिन ये बहुत ही इस्लाम का मकरूह चेहरा बनाने में इन लोगों का बड़ा हाथ है। ये वही हैं जो दूसरों को काफिर समझते हैं और अपने आप को मुसलमान समझते हैं असली। और इनके कारनामे ऐसे हैं कि अगर आप नज़दीक से देखें तो आपको कराहियत आएगी। ऐसी कराहियत कि बिल्कुल गैर इंसानी किस्म की, गैर फितरी किस्म की हरकतें, और उसको इस्लाम का लबादा उड़ा देते हैं और हर जुल्म को भी इस्लाम के तहत बता दिया जाता है। आपको याद है कितने इराक़ में 100 150 फ़ौजियों को उन्होंने लिटा करके जो गोलियां चला करके मारा था, वो आपको याद है क्या? आपको जॉर्डन का वो पायलट जिसको ज़िंदा एक पिंजरे में बंद करके पेट्रोल डाल करके उसको आग लगा दी और उसके ऊपर बिल्डोज़र फेर दिया, क्या आपको याद है कि वो किस किस तरह से उन्होंने जुल्म किए हैं? ISIS के जुल्म की वीडियोज़ आप देखिए, आपको नफ़रत हो जाएगी। ये मुसलमान हो ही नहीं सकते, यहूदियों से बदतर हैं ये लोग। तो ये आप अच्छी तरह से समझ लें कि ये असल मुसलमान तो हैं ही नहीं, असल में यहूदियों के प्रोजेक्ट को पूरा करने वाले एजेंट हैं। उनमें अक्सर यहूदी हैं या यहूदियों के कहने पर चलने वाला जो सऊदी अरब का शिद्दत पसंद नज़रिया है इस्लाम का, वो रखने वाले हैं। और उनका बाकी दुनिया के मुसलमानों से कोई मोहब्बत का रिश्ता नहीं है। ये बात अच्छी तरह से समझने की ज़रूरत है। इसे कतई सुन्नी और शिया में बांट करके ना देखें आप। इंसानी और इस्लामी उसूलों के तहत आप चीज़ों को अगर समझेंगे तो ज़्यादा आसान होगा। और हकीकतें देखिए, आजकल तो यूट्यूब पे हर चीज़ अवेलेबल है। क्या किसी को भी बेगुनाह को इस तरह से कत्ल कर देना, सैकड़ों की तादाद में
کسی کہیں جائز ہو سکتا ہے کیا؟ لیکن انہوں نے سب کچھ کیا ہے۔ آپ کو یاد ہے عراق میں جو ایزدی ایک کمیونٹی ہے، نارتھ ویسٹ عراق میں دہوک سے اوپر ایک جگہ ہے جہاں وہ ایک کمیونٹی ہے، ان کی عورتوں کو انہوں نے باقاعدہ داسی یا کہا جائے کہ غلام بنا کر کے رکھا ہے، اور بہت عورتیں ہیں جو بیچاری ظلم کا شکار ہوئی ہیں اس پورے 2011-12 کے بعد میں اور 15-16 تک۔ اس کے بعد جس طرح سے ایران، حزب اللہ اور سیریا کی فوجوں نے اور خود عراق کی فوج نے اور روس نے ایئر فورس کی مدد دی سیریا میں، اس کے بعد کچھ معاملات آ کر کے ذرا کمزور ہوئے ہیں اور داعش کمزور ہوا ہے۔ نہیں تو امریکہ، اسرائیل، سعودی عرب، ترکی، ان کی مدد سے یہ وہی لوگ ہیں جو ان ملکوں میں توڑ پھوڑ اور ملکوں کو تقسیم کرا کر کے گریٹر اسرائیل کا خواب پورا کرانے کا خواب دیکھ رہے تھے، اس کے لیے وہ استعمال ہو رہے تھے۔ یہ ہے ان کی حقیقت، اچھے طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کو مسلکی نظر سے قطعی نہیں دیکھنا چاہیے، انسانیت کے اور اسلامی نظریے سے دیکھنا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گی کہ حقیقت کیا ہے۔ جذباتی طور پر تو کسی کے بارے میں بھی کچھ بھی آپ کہہ کر کے اور آگے بڑھ جائیں، ایسا نہیں ہے۔ جانوں کی قیمت بہت ہوتی ہے، کوئی ایک انسان، کوئی بے گناہ، اسلام کا اصول یہ ہے کہ کسی بھی ایک بے گناہ کو بھی اگر کسی نے قتل کیا تو ایسا ہے جیسے پوری انسانیت کو قتل کیا، اور اگر ایک بھی بے گناہ کو بچا لیا آپ نے، کسی کو مرنے سے بچا لیا، کسی کے قتل سے بچا لیا، تو ایسا ہے جیسے آپ نے پوری انسانیت کو بچا لیا۔ یہ اصول وہ داعش جو اپنے آپ کو مسلمان کہتی ہے، وہ ان کے ہاں کیوں اس کا اصول کا پر عمل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا؟ اچھی طرح سے غور کرنے کی، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آگے میں چلتا ہوں۔ انصاری انصاری، سلام سر، یہ جواب ہو گیا۔ تحسین رضوی، what would be happen with Ukraine and Europe after failing of meeting with Russia؟ دیکھیے ابھی میٹنگ ناکام ہوئی ہے، یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن روس اپنی جگہ مضبوط ہے، یہ بھی بات صحیح ہے۔ اور یہ بھی بات صحیح ہے کہ خود یورپ کے ملک، یورپین ملک جو نیٹو کے پارٹنرز ہیں امریکہ کے ساتھ، وہ اپنے پڑوس میں جنگ نہیں چاہتے، اور جنگ نہیں چاہتے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ آ کر کے یہاں جنگ نہیں لڑ سکتا اگر یورپینز نہ چاہیں۔ تو مجھے ایسا نہیں لگتا کہ کوئی جنگ ہوگی، اور خود اور روس بہت بنیادی طور پر ایک بات یہ کہتا ہے کہ ہمارے پڑوس میں، یعنی ان ملکوں میں جو ملک کبھی سوویت یونین کا حصہ تھے، وہ نیٹو ممبرز نہ بنے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ سوویت یونین کو جو ڈس انٹیگریٹ کرنے کا کام کیا تھا، توڑنے کا کام کیا تھا، اس میں خود امریکہ شامل تھا، اور امریکہ کے ایجنٹ تھے کچھ لیڈرز خود روس میں بھی۔ تو وہ یہ نہیں چاہتا کہ نیٹو کی فوجیں بالکل ان کے امیجیٹ پڑوس میں آ جائیں اور ان کو ہر وقت ڈراتے رہیں ہتھیاروں سے، امریکی ہتھیاروں سے، وہ یہ نہیں چاہتا۔ جارجیا اور خاص طور پر یوکرین ایسے ملک ہیں جو خود سوویت یونین سے الگ ہوئے تھے، اور قزاقستان بھی انہی ملکوں میں سے ایک ہے۔ آگے میں چلتا ہوں۔ جعفر رضوی، وعلیکم السلام صاحب۔ محمد معید خان، ہیلو معید صاحب، بہت بہت شکریہ۔ انیس احمد، السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ فیضان خان، یو ایس اے میں جو پریزیڈنٹ آتا ہے وہ اپنے آپ کو لیڈر آف ارتھ سمجھتا ہے، یعنی دنیا کا لیڈر سمجھتا ہے۔ جی ہاں، وہ ایک خناس ہے ان کے دماغ میں کہ وہی سپر پاور ہیں اور انہی کے پاس سب سے زیادہ طاقت ہے۔ یہ ان کے یہاں ہوا بھی یہ ہے کہ 1991 میں جب سوویت یونین بکھر گیا اور روس کمزور ہو گیا اور مختلف کئی ملک الگ الگ بٹ گئے، تو اس کے بعد امریکہ اپنے آپ کو سول سپر پاور کہتا تھا۔ اس سے پہلے ہمیں یاد ہے کہ ہماری
नौजवानी के दौर में और 91 से पहले दो सुपर पावर का कॉन्सेप्ट था कि दुनिया में दो सुपर पावर हैं जिनको ईस्ट और वेस्ट कह दिया जाता था, पूरब और पश्चिम कह दिया जाता था। पश्चिम का मतलब ये है वेस्ट अमेरिका और ईस्ट का मतलब था सोवियत यूनियन। तो जब एक सोवियत यूनियन बिखर गया तो अकेला अमेरिका रह गया। लेकिन अब हालात बदल रहे हैं। देखिए, मैं आपको आज की ही खबर की बुनियाद पर बताता हूं कि ख़ुद रूस की तरफ से ये ऐलान आया है कि हम थक चुके हैं और हम कतई अब इनसे बात नहीं करेंगे। जो ये बात नाकाम हुई है उसके बाद उनकी एक तरह से बददिली पैदा हुई है। उसके साथ साथ अभी हाल ही में बहुत जल्दी ईरान के प्रेसिडेंट पहुंचने वाले हैं मॉस्को, और ये उनका सदर बनने के बाद पहला गैर मुल्की दौरा होगा और बहुत ही अहम दौरा होगा। और आपको याद है कि उन्होंने पहली जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी ग़ालिबन 16 जून को, उन्होंने बहुत ही साफ कहा था कि मेरा कोई इरादा नहीं है अमेरिकी प्रेसिडेंट से मिलने का, ना मेरी कोई ख्वाहिश है। हाँ, देखिए, सोवियत यूनियन के रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से वो मिलेंगे मॉस्को में, तो ये एक बहुत ही अहम वाक़या होने जा रहा है। एक और दूसरी ख़बर आज ही जो मैंने देखी वो ये कि ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान वो बीजिंग गए और वहाँ पर ऐलान किया कि जो 25 साल का एग्रीमेंट हुआ था चीन और ईरान के बीच में, उस पर अमल शुरू हो गया है। तो ये ईरान, चाइना, रशिया, ये जो ट्रायंगल एक तरह से बन रहा है और जो बिल्कुल अमेरिका और वेस्टर्न मुल्कों के उस ब्लॉक से अलग एक ताकत का मरकज़ बन रहा है, ये काफ़ी अहम है। मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से अफ़गानिस्तान से अमेरिका वापस गया है, जिस तरह से मिडिल ईस्ट में उसके ख़िलाफ़ हमले भी हो रहे हैं, इराक़ में ख़ास तौर पर, और वहाँ से फ़ौजें वापस बुलाने के लिए उसे मजबूर किया जा रहा है। उसे बुलानी पड़ेंगी फ़ौजें वहाँ से भी, और कहने के लिए वो कहता है कि हम चीन और रूस का सामना करेंगे और हम पूरा फोकस उधर करेंगे। तो मुझे इस बात पर शक है कि वो चीन को या रूस को इस तरह से परेशान कर पाएगा जिस तरह से मिडिल ईस्ट के मुल्कों को बिल्कुल ग़ुलाम बना करके उसने परेशान किया हुआ है, ख़ास तौर पर सऊदी अरब और दूसरे मुल्क। हालांकि सऊदी अरब तो ग़ुलामी में रहेगा, सऊदी अरब और इज़राइल और अमेरिका की ग़ुलामी में वो रहेगा, जो जैसे हालात अभी नज़र आ रहे हैं, क्योंकि वहाँ अभी कोई अवामी हुकूमत तो है नहीं, हुकूमत तो अभी उसी ख़ानदान के हाथ में है। तो ये बहरहाल एक अलग एक इशू आ गया सामने। अब मैं चलता हूँ अगले सवाल पर। हाशिम हुसैन, कमाल ख़ान नहीं रहे, अफसोस सद अफसोस। जी हाशिम साहब, ये बहुत ही अफसोस की बात है कि इतना ईमानदार और अच्छा पत्रकार हमने खो दिया है, और वो जिस तरह से रिपोर्टिंग करते थे बहुत ही ईमानदारी से, वो हमारे लिए सभी के लिए, ख़ास तौर पे पत्रकारों के लिए एक बड़ा लॉस है। और जैसा कि रवीश कुमार ने कहा कि ये सभी का नुकसान है, क्योंकि ईमानदार पत्रकारों की तादाद बहुत कम से कमतर होती जा रही है। और ऐसे में कमाल ख़ान जिस तरह से वो रिपोर्टिंग करते थे बिल्कुल फैक्ट्स की बुनियाद पर, वो बहुत ही काबिल एहतराम थे। हामिद ख़ान, अस्सलाम वालेकुम, असदुद्दीन ओवैसी साहब के बारे में बोलो, यूपी इलेक्शन। उनके बारे में क्या बोलें, इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो अपनी पब्लिसिटी कर रहे हैं। दुनिया कुछ भी कहे, वो अपने एक तरफ जाएंगे। जो कुछ मैं अब से पहले कह चुका हूँ, मैं समझता हूँ वो काफ़ी है, और इलेक्शन के रिज़ल्ट्स बता देंगे कि वो किसको जितवाने के लिए मैदान में हैं। ये अपने ताल अकेले ठोकना और दूसरी पार्टियों के साथ मिलकर के ना चलना, जिन पार्टियों का मकसद बीजेपी को हराना है, उनके साथ मिलकर के तो इलेक्शन लड़ने में कोई तकलीफ़ होनी ही नहीं चाहिए थी। अलग रहने का मतलब ये है कि मुसलमान नौजवानों को जिस तरह से वो मैं तो यही कहूँगा कि
ورغلا رہے ہیں. ورغلانا میں اس لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ وہ ہمارے یہاں مسلمانوں میں عام طور پر جذباتیت بہت زیادہ ہے، ایموشنز بہت زیادہ ہے، عقل کم ہے لوگوں کے پاس. اگر عقل سے کام لیا ہوتا اور لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنی پوزیشن سیاسی طور پر بھی مضبوط کر سکتے ہیں. اور اگر دوسری پارٹیوں کے ایجنٹ بن کے ہم لوگ کام کریں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس سے نقصان ہی ہوتا ہے، نہ صرف اپنی قوم کا یعنی اپنی کمیونٹی کا بلکہ پورے ملک کا نقصان ہوتا ہے، چونکہ کہیں نہ کہیں ڈیموکریسی کمزور ہوتی ہے اور ڈیموکریسی کمزور ہونے سے سمویدھان کمزور ہوتا ہے. تو یہ ایک دوسرے سے سب جڑے ہوئے ہیں اور ملک کا فائدہ نقصان سب سے اہم ہے، اس کا ہمیں سبھی کو خیال رکھنا چاہیے. آگے میں چلتا ہوں. بھارت انٹرپرائزز مدثر شیخ کہہ رہے ہیں واٹ از یور ویو آن پروٹیسٹ فار ڈیموکریسی ان سوڈان. سوڈان میں ٹھیک ہے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں ڈیموکریسی کے لیے. دیکھیے سوڈان کے اسرائیل سے لمبی مدت سے تعلقات ہیں. سوڈان سعودی عرب کے انفلوئنس میں ہے، اور جب میں بتاتا ہوں کہ سعودی عرب کے انفلوئنس میں ہے تو اسے آپ اچھی طرح سے بالکل ڈائریکٹ سمجھ جائیں کہ وہ اسرائیل اور امریکہ کے پروجیکٹ کا حصہ ہے. سوڈان کی میں آپ کو ایک کہانی بتاتا ہوں، بالکل ذاتی تجربہ. ساؤتھ سوڈان میں الگ کرسچنز کے لیے جب ملک بنانے کی ڈیمانڈ چل رہی تھی، ساؤتھ سوڈان کے الگ ہونے سے پہلے کی بات میں بتا رہا ہوں، اس وقت ان کا ایک ملیٹنٹ لیڈر ہوا کرتا تھا جان گران. اور جان گران ایسے جیسے LTTE کا پربھاکرن سری لنکا میں ایک نام ہوتا تھا، آپ لوگوں نے سنا ہوگا جن لوگوں نے سری لنکا کو ذرا سمجھا ہے. اسی طرح سے وہ ملیٹنٹ لیڈر تھا، جنگلوں میں رہتا تھا، ہنگامے، فساد، بم دھماکے، جو بھی کچھ ہو سکتا ہے اپنا ملک الگ کرانے کے لیے. تو سوڈان کے فارمر وائس پریزیڈنٹ سے میری ملاقات لندن میں ہوئی، اور انہوں نے ایک بات بہت ہی دلچسپ بتائی کہ ہم نے یعنی جو یہ وائس پریزیڈنٹ رہ چکے تھے یہ عیسائی تھے. انہوں نے بتایا کہ ان کا جنرل لاگو نام تھا، مجھے اب بھی نام یاد ہے. انہوں نے بتایا کہ ہم نے ٹریننگ دی جان گران کو، اور ایک زمانہ تھا جب ہمیں اسرائیل سے سپورٹ ملتا تھا، اور جب اسرائیل ہم سے بہت زیادہ الٹے سیدھے کام کرانے لگا، یعنی بے گناہوں کا قتل عام کرانے کی جیسی کچھ حرکتیں کرانے لگا، تو ہم اس کے لیے تیار نہیں ہوئے. اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ ہم نے میسیج بھیجا لیبیا کے کرنل غزافی کو، تو کرنل غزافی نے کہا کہ کوئی بات نہیں ہے، اگر اسرائیل سے آپ کو مدد نہیں لینی میں مدد کروں گا. یعنی میں کرنل غزافی کے بھی کردار کی بات بتا رہا ہوں. وہ اپنے آپ کو بظاہر مسلمانوں کا بہت بڑا لیڈر، افریقہ کا متحدہ افریقہ، مطلب وہ تقریباً یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی طرح سے یونائٹڈ اسٹیٹس آف افریقہ بنانے کے خواب دیکھتے تھے، اور لیکن وہ دوسرے ملکوں میں گڑبڑیاں پھیلانے میں شریک ہوتے تھے. یہ ہوتا ہے ان لیڈرز کا کردار. یہ چیزیں بہت ہی باریکی سے وقت کے ساتھ ساتھ تجربات سے آتی ہیں. جو تجربات مجھے جرنلزم کے دوران ہوئے میں وہ اکثر شیئر کرتا ہوں اپنے جاننے والوں کو، تاکہ وہ گہرائی سے سمجھ سکیں کہ آخر دنیا کیسے چل رہی ہے. محمد عدنان، کیا اردغان ISIS کے ٹائم میں پریزیڈنٹ تھے؟ جی ہاں بالکل تھے. یہ ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے. 2011 میں شروع ہوا سیریا میں ہنگامہ، اس کے بعد عراق میں شروع ہوا، اور ISIS کے داعش کے لوگ یورپ کے ملکوں سے، دوسرے ملکوں سے استنبول کا ون وے ٹکٹ لے کر کے آ کر کے بائی روڈ سمجھیے سوکھے راستے سے سیریا پہنچتے تھے. اور مجھے اچھی طرح یقین ہے کہ سعودی عرب کا جو وہ قونصلیٹ ہے جہاں جرنلسٹ جمال خاشقجی کا قتل ہوا استنبول میں، یہ لوگ آتے ہوئے ضرور وہاں سے ملتے ہوئے آتے تھے، ایسا مجھے اندازہ ہے. تو جی ہاں، انہی کے داماد تھے اردغان کے جو آئل منسٹر تھے،
اور وہ عراق اور سیریا سے چوری ہوا تیل، اس کا کاروبار یہ ہوتا تھا، باقاعدہ یہ میڈیا میں خبریں ہیں، اس لیے ان کا دامن صاف نہیں ہے قطعی۔ مطلب آپ بالکل یہ جو سلطنت عثمانیہ کا خواب دکھا کر کے آپ کو ارطغرل غازی دکھا دیا سیریل، اور آپ کو لگا کہ یہ تو بالکل نعوذ باللہ بالکل خلیفہ یہی ہیں آنے والے، یہ سب دھوکہ دینے کی باتیں ہیں۔ اسی طرح سے خلیفہ کے طور پر صدام حسین کو بھی پیش کیا گیا تھا ایک زمانے میں، اور اس کے بعد کیا درگت بنائی ہے، کس طرح سے جیل میں سڑایا ہے اور پھانسی دی ہے امریکنز کے، اسی سسٹم نے، امریکنز کے نیچے جو ہے حکومت کام کر رہی تھی اس نے۔ تو یہ بالکل ان کے ہاتھ صاف نہیں ہیں۔ باقاعدہ آج بھی ترکی کا بہت بڑا علاقہ، سیریا کا بہت بڑا علاقہ ترکی کے قبضے میں ہے۔ ترکی کی فوجیں آج بھی سیریا میں دیر الزور، اس میں ادلب اور اس کے 30 کلومیٹر چوڑی پٹی، 100 کلومیٹر سے بھی زیادہ یہ ان کے پاس ہے۔ امریکہ کے فوجی چوری کر رہے ہیں، دیر الزور سے تیل چوری کر رہے ہیں، یہ اس میں بھی شریک ہیں۔ تو عراق میں خود ترکی میں بچوں کو جو کتاب پڑھائی جاتی ہے اس میں جو نقشہ بنا کر کے دیا گیا ہے، تو وہ کافی بڑا حصہ سیریا کا اور عراق کا ترکی کا حصہ بتا کر کے لوگوں کو بتایا جاتا ہے، بچوں کو ہی، کہ یہ ہمارا حصہ ہے، ابھی فی الحال عراق اور سیریا میں ہے، ہمیں اس کو واپس لینا ہے۔ تو اس قسم کے ان کے عزم ہیں، جس طرح سے ان کا کام کرنے کا طریقہ ہے، تو یہ بہت ہی صاف سیدھے یہ سارے ثبوتوں کے ساتھ میں یہ سب باتیں بتاتا ہوں تاکہ آپ کو یہ یقین آ سکے کہ کیا کچھ ہے، اور آپ گوگل کر کے دیکھیں، صرف میری بات پر یقین نہ کریں۔ محمد اعظم، السلام علیکم، کیسے ہو؟ ایران کے ہتھیار کے بارے میں بس تو جو ابھی نیو میزائل بتاؤ بنائی ہے۔ ہاں، میزائل میں نے کچھ الگ الگ تو ہتھیاروں کے بارے میں نہیں بتایا، لیکن ہاں میں نے اس کا بارے میں بتایا تھا جو ابھی پچھلے دنوں پیغمبر اعظم کے نام سے انہوں نے ایک بہت بڑی ملٹری ایکسرسائز کی ہے، اور اس میں کئی ایسے ہتھیار بھی انہوں نے ٹیسٹ کیے ہیں جس سے اسرائیل کے لیے بڑی پریشانی، اور خاص طور پہ امریکنز اس سب سے بہت پریشان ہیں، سعودی عربیہ بہت پریشان ہیں۔ تو پھر کبھی آگے کوئی ایسا موقع ہوگا تو میں ضرور کوشش کروں گا کچھ اور ڈیٹیلز بتانے کی۔ یہ بھارت انٹرپرائزز سے کوئی صاحب ہیں کہ ارشد علی نام ہے ان کا، وہ کہہ رہے ہیں کیا مسلم قوم فرقوں سے نکل کر ایک ہو سکتی ہے؟ کیا دھرم کے ٹھیکیدار ایسا ہونے دیں گے؟ آپ یہ جو سعودیوں کے فنڈڈ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ کبھی سنی شیعہ میں اتحاد نہیں ہو سکتا، اگر ان کو مائنس کر دیں گے تو میں سمجھتا ہوں سب لوگ متحد ہو سکتے ہیں۔ اور متحد ہونے کا مطلب قطعی یہ نہیں ہے کہ کوئی سنی شیعہ ہو جائے یا شیعہ سنی ہو جائے یا بریلوی اور دیوبندی ایک دوسرے کا وہ نظریہ قبول کر لیں، لیکن اتحاد اگر اتنا بھی ہو جائے کہ آپس میں ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھیں، اپنا بھائی سمجھیں اور دشمن کی نظر سے نہ دیکھیں، تو اتنا بھی اتحاد میں سمجھتا ہوں کافی ہے۔ اور جب نزدیکیاں آتی ہیں تو خود اپنے آپ میں اچھائیاں حاوی ہو جاتی ہیں، برائیاں کم ہوتی چلی جاتی ہیں سماج میں۔ اس راستے پر چلا جائے تو بہت ہی بہتر ہے۔ فیضان خان، انڈیا کہتا ہے 1962 کا انڈیا نہیں 2022 کا انڈیا ہے، چائنا بھی 2022 کا ہے۔ یہ کمنٹ ہے آپ کا، اس میں کوئی سوال نہیں ہے، اس لیے مجھے اس میں آگے کچھ کرنا نہیں ہے۔ یہ آگے ہاشم حسین، افغانستان کے تازہ حالات کیسے ہیں، خاص کر ہزارہ لوگوں کے لیے؟ میں آئندہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے افغانستان کے سلسلے میں کچھ اس طرح کی کوئی ویڈیو بنا سکوں۔ ہمارا وقت ختم ہونے جا رہا ہے، تقریباً آدھا گھنٹہ ہو رہا ہے ہمیں جب سے ہم نے پروگرام شروع کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ سبھی کا۔
فیس بک پر بھی ہمارے ساتھ کافی لوگ ہیں جڑے ہوئے ہیں جو اس پروگرام کو دیکھ رہے تھے مختلف ملکوں مختلف شہروں سے، اور یوٹیوب پر بھی کافی بڑی تعداد میں ہمارے ساتھ لوگ ہیں۔ آپ سبھی کا ایک بار پھر شکریہ۔ میں پھر آپ کو یقین دلاتا ہوں اور یاد دہانی کراتا ہوں کہ میں ہر خبر پر بہت ہی باریکی سے تحقیق کر کے مطمئن ہونے کے بعد ہی آپ کو خبریں دیتا ہوں، اور آپ کو اگر خبریں ہماری اچھی لگیں، ہمارے پروگرامز اچھے لگیں، تو آپ ضرور اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب میں شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک صحیح اور اچھی اور سچی خبریں پہنچ سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے